Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome back to your KP Cainers channel. Hi dears, my name is Said Anwar Sarwar and you are watching KP Cainers. Dear student, जैसे कि आप लोग जानते हैं हमने पिछले वीडियो में नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस किए थे, लाइक कौन से सब्जेक्ट को हम डिस्कस करने वाले हैं नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर में, इसके अलावा कौन सा सब्जेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट है नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर में, जीपीआई क्या होता है, किस चीज़ पर डिपेंड करता है, हमने स्टडी कहाँ से करनी है, केएमयू की स्लाइड से करनी है या अपनी कॉलेज की स्लाइड, सारा कुछ हमने कवर किया नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के हवाले से उस पिछली वीडियो में। अगर आप लोगों ने वो वीडियो ना देखी तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या इसके अलावा आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं केपी कैनर्स पर और वहाँ से आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग यूनिट नंबर 1 हिस्ट्री ऑफ हेल्थ केयर एंड नर्सिंग का सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में यूनिट नंबर 1 के हवाले से। ऑब्जेक्टिव जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमने इस यूनिट के हवाले से कौन कौन सी चीज़ें हमने डिस्कस करनी है, कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है पेपर के हवाले से, और इसके अलावा कौन से ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं पेपर के लिए। अगर यहाँ पर वो ऑब्जेक्टिव अवेलेबल ना हो, स्लाइड्स में डिस्कस न की गई हो, तो आप लोगों ने वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट को पे दोबारा यूट्यूब पर सर्च करना है ताकि कोई भी ऑब्जेक्टिव मिस ना रहे आपके पेपर के हवाले से। तो एमसीक्यूज आ सकते हैं आपके ऑब्जेक्टिव से, अपने ऑब्जेक्टिव को अच्छी तरीके से कवर करना है। ओके जी, तो हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं आज के इस यूनिट में, इस वीडियो में। बाय द एंड ऑफ दिस प्रेजेंटेशन द लर्नर्स विल बी एबल टू समराइज द एंशिएंट कल्चर्स इन द फील्ड ऑफ नर्सिंग। पुराने ज़माने में नर्सिंग के हवाले से हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह नर्सिंग वजूद में आया, किस तरह इनफॉर्मल से फॉर्मल शेप में आया, तो सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं पुराने ज़माने के हवाले से। डिस्क्राइब द साइड ऑफ द हेल्थ केयर इन एंशिएंट कल्चर्स, कौन से साइड थे, कौन से ऑर्गेनाइजेशन से, हॉस्पिटल से किस तरह केयर प्रोवाइड किया जाता था पुराने ज़माने में, अर्ली एज में। डिस्कस द इस्लाम एंड नर्सिंग, हमने इस्लाम को भी डिस्कस करना है और नर्सिंग को भी कंपेयर करना है, तो ये सारा कुछ हमने डिस्कस करना है आज की इस वीडियो में। ओके जी, आगे हमारे पास नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है एक्सप्लेन हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव एंड फाउंडर ऑफ नर्सिंग। हमने ये भी डिस्कस करना है कि पिछले ज़माने में क्या पर्सपेक्टिव था नर्सिंग का और इस तरह नर्सिंग किस तरह वजूद में आया, फाउंडर कौन था या फादर ऑफ द नर्सिंग कौन था, किस तरह नर्सिंग ने प्रॉपर तरीके से स्टार्ट लिया, कौन सी पीरियड से, सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। डिस्कस मॉल पीरियड इन नर्सिंग, बहुत इंपॉर्टेंट इसके लिहाज से कि मॉल के ज़माने में उस पीरियड में नर्सिंग किस तरह वजूद में आया और किस तरह केयर प्रोवाइड किया जाता था, कौन प्रोवाइड करता था, तो ये सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। ओके जी, आगे हमारे पास है डिफाइन नर्सिंग बाय WHO। WHO आप लोग जानते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, किस तरह नर्सिंग को डिफाइन किया है WHO ने या डिफरेंट स्कॉलर ने किस तरह डिफाइन किया है, मुख्तलिफ डिफिनेशन को हम डिस्कस करने वाले हैं। और ये डिफिनेशन डायरेक्टली एमसीक्यूज में आते हैं कि ये डिफिनेशन किसने किया है, WHO ने या स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन या स्कॉलर ने। ब्रीफली डिस्क्राइब द टाइप्स ऑफ नर्सिंग एजुकेशनल प्रोग्राम, हमने नर्सिंग की कुछ टाइप्स है वो भी डिस्कस करने हैं और एजुकेशनल प्रोग्राम के बारे में हमने डिस्कस करना है। हिस्ट्री ऑफ नर्सिंग एजुकेशन इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में नर्सिंग की हिस्ट्री क्या रही है और किस तरह नर्सिंग वजूद में आया पाकिस्तान में। वर्ल्ड वाइड के बाद हमने पाकिस्तान को भी डिस्कस करना है नर्सिंग के हवाले से। ओके जी, तो ये हमारे पास पहला स्लाइड है इस यूनिट का और इस एमसीक्यूज आते हैं कि वर्ड नर्स कहाँ से आया और इस तरह पुराने ज़माने में किस तरह केयर प्रोवाइड किया जाता था, मदर ऑफ द नर्सिंग कौन, इस तरह कुछ हमें डिस्कस करना है आज के स्लाइड में। ओके जी, एवोल्यूशन ऑफ द नर्सिंग, नर्सिंग किस तरह वजूद में आया। द टर्म नर्स स्टीम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड्स, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, न्यूट्रायर और नेट्रो विच मीन्स टू नरिश। अपने साथ नोट कीजिए कि वर्ड जो नर्स है कहाँ से आया, ये लैटिन वर्ड है और लैटिन वर्ड कौन सा वर्ड है, न्यूट्रायरी, NUTRIRE। ये स्पेलिंग अपने साथ नोट कीजिए, कॉपी और पेन उठाइए, या NUTRIO नेट्रियो विच मीन्स टू नरिश, जिसका मतलब होता है कि नरिश करना। नरिश का मतलब है फूड प्रोवाइड करना या केयर प्रोवाइड करना, खुराक देना। मैं आपको मदर often referring to a wet nurse, a woman who breastfeed the babies of others। अपने साथ नोट कीजिए कि नर्सिंग मदर को हम पिछले ज़माने में विट नर्स भी कहते थे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। किसको हम विट नर्स करते थे, नर्सिंग मदर को, या नर्सिंग मदर को हम क्या कहते हैं, विट नर्स। ये दोनों टर्म आप लोगों ने याद रखना है। और विट नर्स का मतलब होता है कि वो वोमेन, वो औरत
جو کہ دوسری عورتوں کے بچے کو کیا دیا کرتے تھے؟ بریسٹ فیڈنگ دیا کرتے تھے، خوراک دیتے تھے. یعنی کہ آپ لوگوں نے دائی کے بارے میں سنا ہوگا کہ دوسرے کے گھروں میں جا کر وہ بچے کو دودھ پلایا کرتی تھی. تو نرسنگ مدر کو ہم پچھلے زمانے میں وٹ نرس بھی کہتے تھے. تو یہ تو پہلا ٹرم وجود میں آیا، وٹ نرس، نرسنگ مدر کو ہم کہتے تھے. یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. نرسنگ ہیز ایوالوڈ ود ڈیولپمنٹ آف دی سویلائزیشن آف دی مین کائنڈ. یہ جو سویلائزیشن آف دی مین کائنڈ ہے، یعنی کہ جب بھی ہیومن کا نالج بڑھتا گیا، ایڈوانس ہوتا گیا کلچرلی، ایجوکیشنلی، تو اس طرح نرسنگ بھی وجود میں آتی گئی، نرسنگ کا بھی آگے ڈیولپمنٹ ہوتا رہا. In some early cultures, the provision of the nurse care was assigned to females because women provide nurturing to other infants, and it was assigned they could provide the same types of the care and injured. پچھلے زمانے میں نرسنگ کے بارے میں تصور کیا جاتا تھا، ابھی بھی کچھ سالوں میں یہ تصور کیا جاتا تھا کہ نرس صرف فیمیل کو استعمال کورڈ فیمیل کے لیے استعمال کرتے تھے لوگ، یعنی کہ سسٹرز. بیکاز پچھلے زمانے میں یہ تصور کیا جاتا تھا کہ جو وومن ہوتے ہیں وہ موسٹلی بچوں کو بریسٹ فیڈنگ بھی کرتے ہیں اور خیال بھی اچھی طریقے سے رکھ سکتے، کیئر اچھی طریقے سے پرووائڈ کر سکتی، چونکہ وہ بہت حساس ہوتے ہیں. تو اس لیے پچھلے زمانے میں یہ تصور کیا جاتا کہ جو نرسنگ کیئر ہے وہ صرف فیمیل ہی پرووائڈ کر سکتی ہے، نہ کہ مین. تو یہ پچھلے زمانے میں کچھ ڈیلیماز تھے. آگے ہمارے پاس ہے نرسنگ ان دی اینشینٹ ٹائم. پرانے زمانے میں نرسنگ کیا ہوا کرتا تھا؟ ان ادر اینشینٹ سوسائٹیز however men were designed to care for the sick because they were considered a priest and spiritual god, a guidance اور میڈیسن مین. لیکن کچھ اس طرح کی بھی جگہ تھے، کچھ اس طرح کے بھی لوگ ہوا کرتے تھے پرانے زمانے میں کہ وہ مین کے بارے میں خیال کرتے تھے کہ یہ ہمارے پاس ٹریٹ کر سکتے ہیں یا کیئر پرووائڈ کر سکتے ہیں لوگوں کو، یا سک پرسن کو، بیمار پرسن کو، یا انجری پرسن کو کیئر پرووائڈ کر سکتے ہیں، دھیان رکھ سکتے ہیں. بیکاز یہ کیوں تصور کیا جاتا تھا؟ بیکاز وہ کنسیڈر کی جاتی تھی پریزڈ. پریزڈ کا مطلب ہوتا ہے کرسچینٹی میں، کرسچن کے لوگوں میں آپ لوگوں نے فادر کے بارے میں سنا ہوگا، پوپ فادر، یعنی کہ جیسے کہ ہمارے ہاں مولوی وغیرہ ہوتے ہیں تو وہ دھیان رکھتے تھے یا وہ دم وغیرہ کرتے تھے، وہ ٹھیک ہو جاتے تھے. اسپریچول گائیڈنس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ اسپریچولی بندے کو ٹریٹ کرتے تھے. اس کے علاوہ ان کو میڈیسن مین بھی کہتے تھے. میڈیسن مین مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی پرسن بیمار ہوتا تھا تو وہ پھر وہ فادر کے چرچ میں لے جاتے تھے اور وہاں پر ان کا علاج کیا جاتا تھا. میڈیسن کے حوالے سے نہیں، لیکن صرف اسپریچولی باتوں سے یا کچھ بائبل سے کچھ کوٹ اٹھا کر چپ کرتے تھے بچے پر تو وہ پھر ٹھیک ہو جاتے تھے. تو اس لیے پرانے زمانے میں کچھ اس طرح بھی تصور کیا جاتا تھا کہ مین ہی صرف پرووائڈ کر سکتا ہے کیئر لوگوں کو. تو یہ کچھ عورتوں کے بارے میں بھی یہ ڈیلیماز تھے اور مین کے بارے میں بھی کچھ ڈیلیماز تھے کہ مین بھی پرووائڈ کر سکتا ہے کیئر بیکاز وہ اسپریچولی وہ اسٹرانگ ہوتا ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کا پرسسٹ فادر ہوتا ہے، پاپ ہوتا ہے، تو وہ پھر اچھی طریقے سے سک پرسن کو ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں. تو یہ سارا کچھ انسیٹ کلچر میں پہلے ہوا کرتی تھی. ابھی ہم فارمل ایجوکیشن کے حوالے سے ڈسکس کرنے والے ہیں. There was no formal education available in the primitive society, so the earliest nurse learned the tricks of the trade via oral tradition that were passed on from the one generation to the next. تو پرانے زمانے میں تو فارمل ایجوکیشن نہیں ہوا کرتا تھا، یعنی کہ جیسے کہ آج کل ہوا کرتا ہے ہمیں ایک خاص قسم کا کریکولم ملتا ہے، سلیبس ملتا ہے کہ آپ لوگوں نے یہ سارا کچھ پڑھنا ہے اسکولوں میں، کالجز میں، پھر آپ ایبل ہوتے ہیں کسی بھی پیشنٹ کا علاج کے لیے یا ٹریٹمنٹ کے لیے. تو پہلے اس طرح کوئی ایجوکیشن نہیں ہوا کرتا تھا، صرف بس یہ ہوا کرتا تھا کہ لوگوں پر ٹرائل کی جاتی تھی، کوشش کی جاتی تھی کہ اس جڑی بوٹی سے ٹھیک ہو جائے یا اس دم وغیرہ سے ٹھیک ہو جائے، تعویذ وغیرہ سے. تو اس طرح کوئی خاص ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہوا کرتا تھا، سائنٹیفک بیس نہیں ہوا کرتا تھا. اور اس طرح یہ جو اورل ٹریڈیشنز ہے، یہ جو اورل کچھ اس طرح کی جڑی بوٹی چیز بنا کر پلایا کرتے تھے، یہ جنریشن ٹو جنریشن پاس ہونے لگی، لوگوں میں تھوڑا سا اویئرنیس ہونے لگا. They also learn how to nurse patient the back up to health through the trial and error by observing others who cared for the sick. تو لوگوں پر ٹیسٹ کیے جاتے تھے، کچھ لوگ تو مر جاتے تھے، ڈیتھ ہو جاتے تھے، لیکن پھر کچھ لوگ ٹھیک بھی ہو جاتے تھے. آپ لوگوں نے ملیریا کے بارے میں پڑھا ہوگا FSC میں کہ کس طرح ملیریا کی جو میڈیسن ہے وہ وجود میں آئی. تو یہ سارا کچھ آبزرویشن کے بیس پر یا
ट्रायल एंड एरर के बेस पर अप्रूव होने लगी। द अर्लीस्ट नर्स यूजेस प्लांट्स एंड हर्ब्स टू हील एंड बिलीव दैट द इवल स्पिरिट एंड मैजिक कुड इफेक्ट वन हेल्थ। तो दो चीज़ें पुराने ज़माने में हुआ करती थी। पहले तो ये कि वो जड़ी बूटों का इस्तेमाल करते थे, या इसके अलावा स्पिरिचुअली का मतलब होता है मूली वगैरह का तवीज़ को प्रोवाइड करना, दम वगैरह करना, या अगर पॉप के पास जाते, क्रिश्चियनिटी में लोग जाते तो वहाँ पर उनके लिए कुछ स्पिरिचुअल वर्ड्स इस्तेमाल किए जाते थे, तो वो भी मेडिसिन मैन कहलाया करते थे। तो ये दोनों चीज़ें हुआ करती थी। या कुछ लोग कहते थे कि इस पर तो कोई जिन का कोई असर हुआ है, या कोई और इससे अल्लाह या गॉड नाराज़ है, तो या इसकी किस्मत में, तो इन चीज़ों पर बिलीव किया करते थे। इलनेस वाज ऑफ्टन व्यूज एज अ साइन दैट समथिंग वाज डन टू द ऑफन द परसिस्ट और गॉड। तो ये सारा कुछ डिलेमास थे कि ये इससे गॉड खफा है तो इसलिए ये बीमार है। तो इसलिए बहुत सी चीज़ें ऐसी हुआ करती थी जो कि साइंटिफिक बेस पर नहीं हुआ करती थी। तो आजकल के ज़माने में आप लोग देख सकते हैं कि साइंटिफिकली रिसर्च हुआ करते हैं, फिर वो मेडिसिन प्रोवाइड किए जाते हैं। ओके जी, अभी इजिप्टियन का जो दौर है हेल्थ केयर सिस्टम है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, बिकॉज इनमें बहुत सी नई चीज़ें दरियाफ्त होने लगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल द इजिप्टियन हेल्थ केयर सिस्टम वाज द फर्स्ट टू मेंटेन द मेडिकल रिकॉर्ड स्टार्टिंग एट द अराउंड 3000 BC। तो ये आप लोगों ने याद रखना है कि पहला हेल्थ केयर सिस्टम जो प्रोवाइड किया गया है, ये जो या स्टार्ट लिया है वो 3000 BC में लिया गया है इजिप्टियन से। इजिप्ट ने हेल्थ केयर सिस्टम में बहुत सारी चीज़ें इन्वेंट की है। इजिप्टियन सोसाइटी वाज आल्सो एबल द फर्स्ट क्लासिफाई द मेडिकेशन एंड डेवलप द प्लान टू मेंटेन द पीपल हेल्थ। तो उन्होंने क्या किया, मेडिकेशन को डिवाइड किया कि ये मेडिसिन एंटीबायोटिक है, ये हमारे पास एंटीवायरल है, और इस तरह बहुत सी चीज़ों को इम्प्रूव किए जो कि पीपल की हेल्थ पर बहुत ज़्यादा असर हुआ, बहुत अच्छा गुड इफेक्ट आया। इन एंशिएंट रोमन ड्यूरिंग द अर्ली क्रिश्चियन एरा deaconesses were selected by the church to provide the care for the sick। तो ये अपने साथ नोट कीजिए कि पुराने ज़माने में रोम के लोगों ने क्या किया, चर्च में जो पॉप होते हैं, फादर होते हैं, जिसको हम जो डिकोनेसिस का मतलब है पीपल, ये यहाँ पर डिकोनेसिस का मतलब होता है फीमेल सर्वेंट। उन्होंने फीमेल सर्वेंट को, औरतों को हायर किया चर्च में, और फिर वो फीमेल्स दूसरे के लोगों को वो केयर प्रोवाइड करती थी। तो ये पहले किसने किया, रोम ने। तो ये भी एमसीक्यू से इम्पोर्टेंट है। और इजिप्टियन ने क्या, मेडिकेशन को डिवाइड किया। और रोम के हवाले से दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी अपने साथ नोट कीजिए कि रोम ने क्या किया, साइंटिफिकल जो टेक्नोलॉजी है उसको कंपेयर किया या एसोसिएट किया रिलीजियंस या मैजिक ट्रीटमेंट के साथ। यानी कि साइंटिफिक टेक्नोलॉजी को कंपेयर किया किसके साथ, रिलीजियस या मैजिक के बेस पर, और इन दोनों को कंबाइन करके फिर वो औरतें, वो डिकोनेसिस जो होते वो ट्रीट प्रोवाइड करते थे लोगों को। तो ये हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी आज के इस स्लाइड में। आगे हमारे पास है डिकोनेसिस, ये जो फीमेल्स सर्वेंट थे, हैड सम एजुकेशन, इनके पास थोड़ा एजुकेशन हुआ करता था, और सेलेक्टेड बाय द चर्च बाय शिप टू विजिट एंड केयर फॉर द सिक इन देयर होम्स। तो ये जो फीमेल थी, जो डिकोनेसिस हुआ करती थी, वो दूसरे घरों के में जाके वो ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते थे लोगों को, या बच्चों को केयर प्रोवाइड करते थे अगर वो बीमार हो जाते। चर्च बाइशॉप का मतलब होता है, ये आप लोगों ने चर्च में देखा होगा, एक एडमिनिस्ट्रेटर, एक अच्छी पोजीशन पर एक फादर हुआ करता था, एक पॉप हुआ करता था, तो उसका मतलब होता है बाइशॉप। ओके जी, द डिकोनेसिस Pope is considered to be the first visiting nurse who provide expert home nurse care। ये भी इसके लिए से बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो डिकोनेसिस होते, जो फीमेल सर्वेंट थी, वो एज अ विजिटिंग नर्स कहलाने लगी, बिकॉज वो दूसरे घरों में जाकर विजिट करती और सिक पर्सन का या इंजर्ड पर्सन का ख्याल रखती थी। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इसके लिहाज से। इन मेडिवल एंड अर्ली मॉडर्न यूरोप, अर्ली मॉडर्न पिछले ज़माने मॉडर्न यूरोप में किस तरह नर्सिंग ने वजूद पाया था, एक ख़ास पीरियड में। कौन सी पीरियड में, ड्यूरिंग रेनेसांस पीरियड। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है। ड्यूरिंग रेनेसांस पीरियड फ्रॉम 1500 to 1700 ग्रोइंग इंटरेस्ट इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी लीड टू एडवांसेस इन मेडिसिन एंड पब्लिक हेल्थ। इस दौरान यूरोप के लोगों में आर्ट और लिटरेचर, एजुकेशन के हवाले से
سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے بہت زیادہ اویئرنیس ہوا, بہت زیادہ لوگوں نے انٹرسٹ لیا. تو اس انٹرسٹ کی وجہ سے, سائنس اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے میڈیسن اور پبلک ہیلتھ میں بھی انہوں نے بہت زیادہ ترقی کی, بہت زیادہ انہوں نے انٹرسٹ لیا. تو یہ کون سا پیریڈ تھا؟ ماڈرن یورپ کا رینیسانس پیریڈ. پچھلے زمانے میں یہ ایک خاص پیریڈ گزرا ہوا ہے یورپ میں 1500 سے لے کر 1700 تک, اور اس دوران انہوں نے بہت زیادہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں انٹرسٹ لیا تھا, اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ میڈیسن بھی انوینٹ کیے, اور پبلک ہیلتھ کے حوالے سے بہت زیادہ انہوں نے ترقی کی. تو یہ ایک خاص پیریڈ ہے, آپ لوگوں نے ضرور یاد رکھنا ہے. اوکے جی. ایٹ دا ٹائم the rich paid of their sick to be cared at home while the poor were cared for in hospitals. پرانے زمانے میں جن لوگوں کے پاس بہت زیادہ پیسہ تھا, رچ تھے, تو وہ لوگ کیا کرتے تھے, فیمیل کو وزٹ کرواتے اپنے گھر میں, اور اپنے گھر ہی میں ٹریٹمنٹ کرواتے اپنے بچوں کا, اپنے فیمیلز کا یا اپنے آپ کا. اگر کوئی بھی پرسن بیمار ہوتا تو مالدار لوگوں کے گھر میں جا کر وہ ان کا ٹریٹمنٹ کرتی ہے وہ فیمیلز. لیکن بائی دا ٹائم, اور غریب کیا کرتے تھے, غریب جاتے تھے ہاسپٹلز میں. تو پور لوگوں کے لیے ہاسپٹل ہوا کرتا تھا, اور امیر لوگوں کے لیے ہوم ہوا کرتا تھا. یہ بھی امپورٹنٹ ایکسکیوز ہے. بائی دا ٹائم مینی پور پیپل ارائیو ایٹ دی ہاسپٹل they were already very ill, they often died in the hospitals. تو جب بھی غریب لوگ بیمار ہوا کرتے تھے تو وہ لوگ ہاسپٹل میں جاتے تھے, لیکن چونکہ وہ تو غریب تھے تو ہاسپٹل میں بھی بہت زیادہ وہ لوگ مرتے تھے, اور امیر لوگ گھروں میں اپنا علاج کرواتے. تو پھر اس لیے یہ ایک بہت امپورٹنٹ ایکسکیوز ہے کہ بینگ ہاسپٹل ہیڈ نیگیٹو connotation for the most people, as a hospital were considered place where the people went to die. تو جب بھی غریب لوگ ہاسپٹل میں جاتے تھے تو وہاں پر وہ لوگ مرتے تھے ہاسپٹل میں اچھا کیئر نہ ہونے کی وجہ سے. تو اس لیے لوگوں میں یہ فیمس ہوا, مشہور ہوا, یہ دلی میں ہوا کہ لوگ جاتے ہیں مرنے کے لیے ہاسپٹل. یہ ہاسپٹل میں لوگ جاتے ہیں صرف مرنے کے لیے, بیکاز وہاں پر تو صحیح کیئر نہیں پرووائڈ کیا کرتے تھے لوگ, یا ٹیکنالوجی وہاں پر صحیح طریقے سے نہیں ہوا کرتی تھی, میڈیسن نہیں ہوا کرتے تھے, تو اس لیے لوگ وہاں پر مر جاتے تھے. تو نیگیٹو ایفیکٹ ہوا وہاں پر لوگوں میں ہاسپٹل کے حوالے سے. تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ایکسکیوز ہے. ہمارے پاس ہے common women who were too old or ill to find other jobs starting caring for the sick. ایک عام عورت, ایک عام فیمیل جب بوڑھی ہو جاتی, اولڈ ہو جاتی, تو وہ دوسرے کے گھروں میں جا کر وہ ٹریٹمنٹ پرووائڈ کرتی لوگوں کو, اور اس کے علاوہ ان کا ڈیلیوری کیسز بھی ہینڈل کرتی ان ہائیجینک طریقے سے. اور بہت سے ایسی چیزیں ہوا کرتی تھی جن پر وہ نہیں سمجھتی, لیکن پھر وہ اپنا کیئر پرووائڈ کرتی لوگوں کو گھروں میں جا کے. آلسو there were a few hospitals in Protestant Europe, there were no regular system of the nursing. کچھ ہاسپٹل ہوا کرتے ہیں یورپ میں اس دوران, لیکن پھر بھی خاص ریگولر سسٹم نہیں ہوا کرتا تھا جو کہ اسٹینڈرڈ طریقے سے کیئر پرووائڈ کیا جائے. فیمیل پریکٹیشنرز کیئر فار دی نیبرز اینڈ فیملی بٹ دیئر ورک واز ان پیڈ اینڈ انریکگنائزڈ. فیمیل پریکٹیشنر جو تھوڑا بہت جانتی وہ گھروں میں جا کر کیئر پرووائڈ کرتی, لیکن ان کا کام انریکگنائز تھا, یعنی کہ خاص سیلری نہیں ان کو دی جاتی, ایک خاص ان کو ایز اے نرس نہیں تصور کیا جاتا, بس بلکہ ایک دائی ڈیلیوری کیس ہینڈل کر سکتی تھی اس دوران. اوکے جی, کنٹینیو ہے. ان کیتھولک ایریاز however the tradition of the nursing nuns continues uninterpreted. کیتھولک ایریاز میں جہاں پر چرچ وغیرہ فادر پاپس ہوتے ہیں وہاں پر لوگوں کا علاج کرتے اسپریچولی یا جڑی بوٹیوں سے یا دم وغیرہ سے, لیکن پھر بھی خاص انٹرپریٹڈ تھا, انریکگنائز تھا. کوئی خاص فارمیٹ کے بیس پر یا اسٹینڈرڈ طریقے سے ٹریٹمنٹ نہیں کیا جاتا, بلکہ ٹریڈیشنل طریقے سے لوگوں کو کیئر پرووائڈ کرتے تھے وہ لوگ. اوکے جی, آگے ہمارے پاس ہے فاؤنڈیشنز آف ماڈرن نرسنگ.